पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली मासूम बच्ची मुंतहा, जिसका ताल्लुक़ पाकिस्तान के शहर सरगोदा से था, और उसकी माँ ने नॉर्मल उसको ग्रोसरी स्टोर तक, जो वहाँ पर दुकान थी मोहल्ले की, वहाँ पर उसको भेजा और उसको कहा कि जिस तरह माएँ उमूमन देखा गया है कि अपने बच्चों को भेज देती हैं कि जाकर कोई चीज़ ले आओ, या दूध ख़त्म हो गया या पत्ती ख़त्म हो गई, ऐसी कोई भी चीज़ थी जिसके लिए उसकी माँ ने उसको दुकान तक भेज दिया और वो कुछ टाइम तक लापता हो गई। बहुत ज़्यादा ढूंढने के बाद सीसीटीवी फुटेज को देखा गया। जब तसल्ली के साथ सीसीटीवी फुटेज देखा गया तो पता चला कि बच्ची तो दुकान के अंदर ही गई थी, लेकिन दुकान वाले ये मानने से इनकारी हो गए थे कि नहीं, बच्ची तो यहाँ पर नहीं आई। जब पुलिस वाले दुकान पर गए तो बच्ची वहीं से मिली, और उसका जो हाल था वो यहाँ पर मैं बयान नहीं कर सकती, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो बहुत ज़्यादा छोटे दिल के, मासूम दिल के होते हैं और इस तरह के वाक़यात को सुन नहीं पाते। उस बच्ची का जो हाल था आपको पता है, आप लोग न्यूज़ में देख रहे हैं। हम गवर्नमेंट से तो कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि गवर्नमेंट से तो हमारी तमाम उम्मीदें ख़त्म हो चुकी हैं। हमें लगता है कि हम एक लावारिस मुल्क में रह रहे हैं। लेकिन ना हमारी गवर्नमेंट से कोई शिकायत है और ना ही हम गवर्नमेंट से कोई उम्मीद रखते हैं और ना ही कोई मुतालबा कर रहे हैं। लेकिन हम सबको पूरी कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने बच्चों को प्रोटेक्ट कर सकें। ख़ास करके इस वाक़े के बाद हमें चाहिए कि हम अपने बच्चों को कभी भी इन दुकानों पर अकेले ना भेजें, चाहे वो दुकान बिल्कुल ही आपके डोर स्टेप पर क्यों ना हो, बहुत ही ज़्यादा करीब हो। लेकिन अपने बच्चों को कुछ स्नैक्स लेने के लिए, कोई भी छोटी मोटी चीज़ लेने के लिए, दूध ख़त्म हो गया, अंडे ख़त्म हो गए, अपने बच्चों को दुकान पर ना भेजें, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो। ख़ास करके 8 साल की उम्र से लेकर 12 साल की उम्र तक के देखा गया है कि ये केसेस बढ़ जाते हैं। ऐसे बच्चे अकेले दुकान पर जाने के शौकीन होते हैं, उन्हें बड़ा मज़ा आता है कि हमारी माँ हमें पैसे दे देती है, हमारे बाप हमें पैसे दे देता है, और वो भाग के जाते हैं और चीज़ लेकर आ जाते हैं और इसमें बहुत ज़्यादा प्राउड फील कर रहे होते हैं। माँ बाप को भी यही लगता है कि हमने तो महज दुकान तक भेजा है, हमने कौन सा उसको कहीं दूर छोड़ दिया है या दूर भेज दिया है। लेकिन आपको नहीं पता, बाहर इंसानों के भेष में दरिंदे बैठे हुए हैं, जानवर बैठे हुए हैं, बल्कि उन्हें जानवर कहना भी जानवरों की बेइज्जती होगी। अपने बच्चे को प्रोटेक्ट करने के कुछ तरीके होते हैं, और सबसे पहला तरीका हमें अल्लाह ताला बताते हैं, वक़रना फी बुयूतिकुन्ना। जिस तरह अल्लाह ताला औरतों को हुक्म देते हैं कि अपने अपने घरों में करार पकड़ो, इसी तरह हमें चाहिए कि हम अपने बच्चों को, छोटे मासूम बच्चों को, जो बहुत ज़्यादा प्रेशियस हैं, जो बहुत ज़्यादा कीमती हैं, उनको घर में रखें ताकि वो बाहर के फितने से महफूज रह सकें। अल्लाह पाक ने यहाँ पर हमें छोटी बात नहीं सिखाई, ये बहुत बड़ी बात है। वक़रना फी बुयूतिकुन्ना, जिस तरह औरत नाजुक और कीमती होती है, इसी तरह हमारे प्यारे बच्चे भी फूल की तरह नाजुक होते हैं और कीमती होते हैं। अगर हम अपने बच्चों को अपने घर में रखेंगे, अपनी आंखों के सामने रखेंगे, तो कम से कम फितना क्रिएट हो सकता है। बहुत सारे घरानों में ऐसा भी देखा गया है जहाँ पर आपका चाचू भी आपके साथ रह रहा है, आपका मामू भी आपके साथ रह रहा है, आपके दादा भी आपके साथ रह रहे हैं, और बहुत सारे घरानों में ऐसा भी देखा गया है कि आपका जो सबसे करीबी रिश्तेदार होता है वही आपके बच्चे के साथ नाजेबा हरकत कर रहा होता है। आपका बच्चा घबरा रहा होता है उसके पास जाने से, लेकिन वो अपनी बात कन्वे नहीं कर पाता। आपका बच्चा रेजिस्ट कर रहा होता है, अपने आप को रोक रहा होता है, आपको रोक रहा होता है कि मुझे इस रिश्तेदार के पास नहीं जाना, वो अनकंफर्टेबल फील कर रहा होता है। लेकिन माँ बाप को जब तक ये बात समझ आती है बहुत देर हो चुकी होती है। 90% बच्चियां ऐसी हैं जो बचपन में इन वाकयात को अपनी जिंदगी में भुगत चुकी हैं कि किसी न किसी रिश्तेदार ने उन्हें गलत तरीके से टच किया हो। दिन में ऐसे मल्टीपल अटेम्प्ट्स होते हैं, बहुत कोशिश काविश होती है लोगों की, और जो इस तरह के पागल टाइप के लोग होते हैं, ये साइकोलॉजी इशू होता है, जिन्हें बच्चों के अंदर ज़्यादा कशिश नज़र आती है और वो बच्चों की तरफ जाते हैं। इस तरह के लोग ज़हनी मरीज़ होते हैं और वो मुख्तलिफ किस्म के तरीके आजमा रहे होते हैं बच्चों को अपनी तरफ बुलाने के, और बहुत सारे बच्चे ऐसे हादसे का निशाना बनने से बच जाते हैं। चाहे वो आपके कजन्स ही क्यों ना हो, आपके बच्चे के कजन्स क्यों ना हो, जिनमें बहुत कम उम्र का फ़र्क होता है, 2-3 साल का भी फ़र्क होता है, लेकिन वो बच्चे ज़्यादा तेज़ होते हैं, वो आपके बच्चे का फ़ायदा उठा रहे होते हैं। ऐसे लोगों के घर ले जाने से, और ख़ास करके वहाँ पर जाकर खुद भी रात रुकना और अपने बच्चों को भी रात रुकवाना, इन चीज़ों से खुद को दूर रखें। अपने बच्चों को कभी भी अपने फ्रेंड्स के घर भी रात रुकने की या कजन्स के घर भी रात रुकने की इजाज़त ना दे अगर आप वहाँ पे खुद बजाते खुद मौजूद ना हो। 18 साल से कम उम्र के जो बच्चे हैं, उनके साथ उनकी माँ का या बाप का हर वक्त मौजूद रहना ज़रूरी है। हम लोग घर के अंदर होते हैं, 4 दीवारी के अंदर होते हैं, तो हम और हमारे बच्चे 90% चांस होता है कि वो फितने से, फसाद से या हादसे से बचे रहेंगे, महफूज रहेंगे। जब हम घर से बाहर निकलते हैं तो फितनों का दरवाज़ा खुल जाता है, हादसात का दरवाज़ा खुल जाता है, क्योंकि शयातीन बाहर घूम रहे होते हैं।
اب شیاطین مختلف لوگوں کے روپ میں ہوتے ہیں، مختلف لوگوں کو بھڑکاتے ہیں تاکہ وہ غلط کام کریں، تاکہ وہ بچوں کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، اور اس کے اندر سب سے پہلا اسٹیپ یہ ہوتا ہے کہ وہ بچے سے دوستی بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ 1-2 دن لگاتے ہیں بچے کے ساتھ ہنسی مذاق کرنے کے لیے۔ جتنے کیسز ہوئے ہیں بچوں کے حوالے سے، ان میں دیکھا گیا ہے کہ سب سے پہلے وہ بچے کے ساتھ ہنسی مذاق شروع کرتے ہیں تاکہ بچہ ان کے ساتھ ریلیکس اور کمفرٹیبل فیل کرے۔ کچھ دنوں پہلے ہی کی بات ہے کہ میرے گھر کے سامنے سے آئس کریم والا گزر رہا تھا، اور میری دوست کی بیٹی وہیں پر تھی، ہمارے گھر میں ہی تھی، اور وہ وہاں پہ بالکنی میں کھڑی ہوئی تھی اور اس آئس کریم والے کے لیے نا ہنس رہی تھی، مسکرا رہی تھی۔ تو میں جلدی سے چلی گئی، میں نے کہا کہ بیٹا آپ کیوں اس کے لیے ہنس رہی ہو، مسکرا رہی ہو؟ تو مجھے کہتی ہیں کہ آنٹی وہ بھی مجھے دیکھ کے نا ہنس رہے ہیں، اس طرح اشارے کر رہے ہیں۔ تو پھر میں نے بچی کو اپنے پاس میں لے کے گئی اور اس کو میں نے تسلی سے بٹھایا اور سمجھایا، بیٹا اچھے لوگ بھی دنیا میں ہوتے ہیں اور برے لوگ بھی ہوتے ہیں، لیکن کسی کے بھی ماتھے پر یہاں پر اسٹیکر نہیں لگا ہوتا کہ ہمیں پتہ چل جائے کہ یہ اچھا ہے اور یہ برا ہے۔ اب وہ آپ کے لیے اسٹرینجر ہے، آپ نے کبھی بھی کسی کے لیے بھی اس طرح ہنسنا مسکرانا نہیں ہے، رسپانس نہیں دینا، اس کے ساتھ فرینڈلی ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے دیکھا کہ وہ آئس کریم والا بچی کے لیے ہنس رہا ہے، مسکرا رہا ہے، اور اچانک سے میں چلی گئی، اچانک سے میں نے جھانک کر دیکھا تو وہ کچھ اس طرح اشارہ کر رہا تھا، ہائی ہیلو جو بھی کر رہا تھا۔ ہمیں نہیں پتا اس کی نیت کیا تھی کیا نہیں تھی، لیکن بچی کو سمجھانا میں نے اپنا فرض سمجھا۔ میں نے بچی کو سائڈ پر لے کے گئی، میں نے اس کو بٹھایا، اس کو تسلی سے سمجھایا۔ جو وین والے انکل ہوتے ہیں، جو کینٹین والے انکل ہوتے ہیں، جو آئس کریم والے انکل ہوتے ہیں، جو شاپ والے انکلز ہوتے ہیں، یا آپ سے ہنسی مذاق کریں، گپ شپ لگانے کی کوشش کریں، باتیں کرنے کی کوشش کریں، کانورزیشن بڑھانے کی کوشش کریں، آپ نے ان کو کوئی بھی رسپانس نہیں دینا، آپ نے ان کے ساتھ ہنسی مذاق نہیں کرنا۔ ہم جن کو جانتے ہیں، جو ہمارے فیملی ممبرز ہوتے ہیں، اور ان میں بھی جو ہمارے کلوز فیملی ممبرز ہوتے ہیں، ہم ان کے ساتھ ہنسی مذاق بھی کرتے ہیں، اچھا ٹائم گزارتے ہیں، کھیلتے بھی ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن ٹرسٹ ہم اپنے مما پاپا پہ کرتے ہیں، ہم اپنے کلوز ریلیشن پر ٹرسٹ کرتے ہیں۔ بچوں کو یہ باتیں بتانا اور کلیئرلی بتانا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ بہت ساری میری بہنیں ایسی بھی ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ بیٹیاں دے دیتے ہیں، اور پھر وہ بیٹے کی لالچ میں آ کر کہ بیٹا کب ہوگا، وہ بچے پہ بچہ پیدا کرتی جاتی ہیں، اور دیکھا گیا ہے کہ ہر وقت غصے میں اپنی بچیوں کو مار بھی رہی ہوتی ہیں۔ انہیں ذرا سا موقع ملتا ہے کہ اگر کوئی خالہ نے بچی کو انوائٹ کر دیا، پھپھو نے انوائٹ کر دیا، وہ کہتی ہیں لے جاؤ ان کو، بچوں کو لے جاؤ اپنے پاس رکھو تاکہ وہ تھوڑا سا سکون کی سانس لے لیں۔ طرح کی عورتیں جو صرف بیٹے کی لالچ میں بچہ پیدا کیے جا رہی ہیں، ایسی عورتیں پھر اپنے بچے کو توجہ نہیں دے پاتی۔ انہیں جو فوکس چاہیے ہوتا ہے، جو آپ کا ٹائم چاہیے ہوتا ہے، جو آپ کی توجہ چاہیے ہوتی ہے، وہ ہم نہیں دے پاتے۔ ہم توجہ نہیں دے پاتے تو پھر ہم اپنے بچے کو کبھی کس کے گھر، کبھی کسی کے گھر بھیج دیتے ہیں، کبھی چلو وہ دوست کے گھر چلی گئی، گھنٹوں گھنٹوں وہ کھیل رہی ہے، ہماری نظر کے سامنے نہیں ہے، ہمیں نہیں پتا وہ کہاں پر ہے، کس حالت میں، اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، شاپ پر چلی گئی ہے، ہمیں نہیں معلوم۔ اس لیے آپ سب سے یہی گزارش ہے کہ اتنے ہی بچے دنیا میں لائیں کہ جن کی رسپانسبلٹی آپ سنبھال سکیں، اپنی ایبلٹی کے حساب سے بچے دنیا میں لائیں کہ جن کی آپ اچھی پرورش کر سکیں، ان کا خیال رکھ سکیں، ہر وقت آپ کو ان سے جان چھڑانے کی ضرورت نہ پڑے۔ بات ہرگز نہیں کہہ رہی ہوں کہ ان ماؤں کی غلطی ہے جو اپنے بچے کو دوستوں کے گھر بھیج دیتے ہیں یا دکان پر اکیلے بھیج دیتے ہیں، ماؤں کی ہرگز غلطی نہیں ہے، لیکن وقت برا ہے، وقت کی غلطی ہے، فحاشی کا دور ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے۔ ہم سب کے پاس موبائل فونز ہیں، کس طرح کی ویڈیوز ہمارے سامنے آ رہی ہوتی ہیں، تو ہم کن کن درندوں کے پاس جائیں گے اور ان کو درس دیں گے اور ان کو سمجھائیں گے کہ آپ لوگوں نے اپنی شہوات کو کنٹرول میں رکھنا ہے۔ ہم اپنے بچوں کو اپنی نظر کے سامنے رکھیں، اور اللہ پاک کی جو یہ پیاری آیت ہے وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، اس کو ہر جگہ اپلائی کریں تو یہ ہر جگہ اپلائی ہو سکتی ہے۔